TV, safety for all. सबसे पहली बात तो कुर्बानी ये अल्लाह तबारक व तआला के लिए होने वाली है, तो बिल्कुल वही कुर्बानी होनी चाहिए जिसका अल्लाह तबारक व तआला ने हमको हुक्म दिया है। कुर्बानी का जानवर वो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर मुतय्यन किया, लियज़कुरुस्मल्लाह अला मा रज़क़हुमुल्लाह मिन बहीमतिल अनाम। अल्लाह तबारक व तआला ने जो चौपाए मुकर्रर किए हैं, जो रोज़ी के तौर पर अल्लाह ने दिए हैं, उनकी कुर्बानी हो। वो कौन कौन है? ऊंट है, गाय है, भेड़ और बकरी है। इनके नर और मादा दोनों कुल मिलाकर समानियत अज़वाज 8 किस्में इनकी बनती हैं। इनमें से ही कुर्बानी होगी और इनके अलावा किसी और जानवर की कुर्बानी नहीं दी जा सकती है। और तो उस वक्त कुर्बानी की जानवर की उम्र क्या होनी चाहिए? जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला तज़रहु इल्ला मुसिन्ना, 2 दांता जानवर ही ज़बा करो। वो 2 दांता जानवर हर एक जानवर के एतबार से अलग होता है। ऊंट का 5 साल का होता है, गाय का 3 साल से जायद का होता है, और बकरे के अंदर 1 साल से जायद या 2 साल का, और के दुम्बे के अंदर 1 साल से जायद का। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला तदो इल्ला मुसिन्ना इल्ला अन युसर अलैकुम, कि अगर तुमको मुश्किल पेश आ जाए, वो जानवर मार्केट में अवेलेबल ना हो, जिसको 2 दांत आए हो, जिसके दूध के दांत झड़ कर उसके असली दांत आ गए हो, वो 2 दांता जानवर अगर मार्केट में मिलना मुश्किल हो, या मार्केट में तो है लेकिन उतनी कीमत अदा करने के लिए इस्तिताअत नहीं है, तो फिर 1 साल के आसपास का जानवर ज़बा किया जा सकता है। लेकिन अफसोस के साथ यह कहना पड़ता है कि बहुत से लोग दुम्बे के नाम पर आज 6-6 महीने का, 4-4 महीने का दुम्बा ज़बा कर देते हैं और ये समझते हैं कि कुर्बानी हो जाएगी। हरगिज़ कुर्बानी नहीं होगी। जो इजाजत दी गई है वो कम अज कम 1 साल का हो, बल्कि कुर्बानी तो 1 साल से बड़े जानवर की होनी है, कम अज कम 1 साल या आसपास का होना चाहिए। अक्सर आज मार्केट में जो आपको दस्तयाब हैं वो बिल्कुल छोटे छोटे जानवर हैं, जो कुर्बानी के लिए लायक नहीं है, बल्कि वो आम ज़बीहे के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। कुर्बानी में उसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। कुर्बानी के जानवर में कौन से उयूब हैं जिसकी वजह से कुर्बानी कबूल नहीं होगी या कुर्बानी नहीं होगी, जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जानवर जो लंगड़ा हो, जिसका लंगड़ापन जाहिर हो, लंगड़ कर चल रहा है, वो जानवर जो अंधा हो, काना हो, जिसको नजर नहीं आता हो, वो जानवर जो बिल्कुल बीमार लागर हो, चल नहीं सकता हो, वो जानवर जिसकी सींग टूट गई हो, वो जानवर जिसका कान कटा हुआ हो। हदीस के अंदर मजीद तशरीह के साथ आता है कि वो कान आगे से कटा हुआ हो या पीछे से कटा हुआ हो या दरमियान में उसको होल किया हुआ हो। बहुत से लोग निशानी के तौर पर होल करने की बात करते हैं कि हमने निशानी के तौर पर बकरे के कान में होल किया था। वो जानवर भी कुर्बानी के लिए नहीं कबूल हो सकता है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मना किया है। इल्ला ये कि जो सींग का मामला है, बाज़ जानवर ऐसे होते हैं जिनकी सींग ही नहीं होती है, पैदाइशी तौर पर उनको सींग आती ही नहीं है, तो वो अलग बात है। लेकिन जिस जानवर की सींग आई थी और वो सींग तोड़ दी गई या टूट गई, लड़ाई झगड़े में 2 जानवर आपस में मार कर तोड़ लिए हैं, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी भी नहीं हो सकती है। और उसके बाद का मसला यह है कि आदमी ने खरीद कर ला लिया, जानवर को खरीद कर ले लिया, लेने के बाद उस वक्त तक उसके अंदर कोई ऐब नहीं था, लाने के बाद उसके अंदर ऐब पैदा हो गया, वो लंगड़ा हो गया, गाड़ी से उतार रहे थे गिर गया, लंगड़ा हो गया, या कुछ उसको बीमारी आ गई, माहौल की वजह से कोई बीमारी उसके अंदर पैदा हो गई, जिसकी वजह से अगर अल्लाह ताला ने उसको इस्तिताअत दी है तो वो दूसरा जानवर कुर्बान करे, अगर उसके पास इस्तिताअत नहीं है तो फिर उसी जानवर की वो कुर्बानी दे सकता है खरीदने के बाद अगर ऐब पैदा हो जाए। इसी तरह एक जानवर सारे घर वालों की तरफ से किफायत कर जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबा किराम की हदीस है कि हम हमारी तरफ से कुर्बानी करते थे तो जिसके अंदर हमारे सारे घर वाले शामिल हुआ करते। एक जानवर अगर ज़बा हो रहा है तो उसके अंदर सारे घर वाले शामिल हैं, लेकिन अगर अल्लाह ने इस्तिताअत दी है तो उसको मजीद कुर्बानी वो कर सकता है, लेकिन दिखावे के तौर पर नहीं कि हमारे घर के 4 बकरे कटे हैं, हमारे घर के 16 बकरे कटे हैं, हमारे खानदान से इतने कटे हैं, ये दिखाने के लिए, लोगों के सामने अपनी बड़ाई जताने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने अगर दिया है तो जरूर कुर्बान करे। और एक बात, कुर्बानी का जो हुक्म है, कुर्बानी का हुक्म आम तौर पर बिलउमूम सुन्नत है, मसनून अमल है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर घर पर, हज्जतुल वदा के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि हर घर पर, मुसलमानों के हर घर पर कुर्बानी है, लेकिन ये कुर्बानी उन लोगों के हक में है जिनके पास कुर्बानी देने की इस्तिताअत है। अगर इस्तिताअत नहीं है तो उनके लिए कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन जिसके पास इस्तिताअत है उसके बावजूद वो कुर्बानी नहीं दे रहा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फला यक़रबन्ना मुसल्लाना, वो हमारे ईदगाह के करीब भी ना आए, वो हमारे साथ ईद की नमाज ना पढ़े, इस्तिताअत रखने के बावजूद कुर्बानी नहीं दे रहा है। बाज लोग हैं
جو یہاں پر سائنس یا مختلف ملحدوں کے بے دین لوگوں کی باتوں میں آ کر یہ کہتے ہیں کہ قربانی کرنے کے بجائے ہم اتنا پیسہ غریبوں میں بانٹ دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، کسی کی شادی میں لگا دیں گے، کسی کی پڑھائی میں لگا دیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا نہیں معلوم تھا کہ قربانی میں اتنے جانور لگتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے لے کر آج تک اس سنت کو جاری رکھا ہے۔ اس حکمت کو اللہ کے علاوہ اور کون بہتر سمجھ سکتا ہے؟ کتنی بڑی عظیم حکمتیں اس کے اندر پوشیدہ ہے، بتانے کے لیے وقت نہیں ہے، لیکن یہ اللہ کا حکم ہے، سنت ہے، اس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے جو راستے ہیں اللہ تعالیٰ نے سال کے 12 مہینے رکھا ہے، رمضان کا مہینہ صدقہ و خیرات کا رکھا ہے، وہاں آپ خرچ کریں، وہاں مدد کریں، کسی کی مدد کریں، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو نہیں روک رہا ہے، لیکن ایک سنت کو روک کر اگر آپ اس طرح کرتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ ہمارے عیدگاہ کو نہ آئے۔ قربانی کا وقت کب شروع ہوتا ہے؟ قربانی کا وقت بہت سے لوگ عام طور پر ایسا بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ کسی عیدگاہ میں 10 بجے نماز ہے، کسی جگہ 9:15 بجے نماز ہے، کسی جگہ الگ الگ تاخیر سے نماز ہے، تو گھر آنا، پھر قصاب ملنا، اس کو کاٹنا، بہت دیر ہو جائے گی، تو کیا کرو، قصاب کو پکڑو، ذبح کروا دو، پھر عید کی نماز کو جاؤ جب تک سالن تیار رہے گا، ناشتہ تیار رہے گا۔ یہ طریقہ غلط ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص نے عیدگاہ جانے سے پہلے قربانی کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ یہ تو ایک معمولی گوشت ہے، قربانی نہیں ہے۔ جس نے بھی قربانی عید سے پہلے کی اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کی جگہ پر وہ دوسری قربانی کرے، یا نہیں تو وہ ایک عام گوشت ہے، قربانی نہیں ہے۔ عید کی نماز پڑھ کر آنے کے بعد اس کو قربان کرنا ہے۔ عید کی نماز کے بعد سے وقت شروع ہوتا ہے اور ایام تشریق کے آخری دن تک 13 تاریخ ذی الحجہ کی 13 تاریخ تک، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایام التشریق اکل و شرب، کہ ایام تشریق کھانے اور پینے کے دن ہیں۔ اور علی رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے ابو داؤد کی جس کے اندر انہوں نے صراحت کے ساتھ کہا کہ ایام تشریق بھی ذبح کے دن ہیں۔ وہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف 3 دن ذبح ہے، عید کا دن اور عید کے بعد کے 2 دن۔ ہم ایام تشریق کو 3 مانتے ہیں، تو پھر ایام تشریق کے اندر آخری دن کو کیوں چھوڑا جاتا ہے؟ کس وجہ سے چھوڑا جاتا ہے؟ کیوں اس کے اندر قربانی کرنے کو سنت نہیں سمجھا جاتا ہے یا کہ اس کو خلاف سمجھا جاتا ہے؟ بلکہ وہ دن بھی قربانی کا ہے۔ وقت نماز کے بعد سے شروع ہوتا ہے اور ایام تشریق کی مغرب تک، 13 تاریخ کی مغرب تک اس کا وقت باقی رہتا ہے۔ سورج غروب ہونے سے پہلے تک بھی اگر کوئی قربانی کر لے تو اس کی قربانی عند اللہ قبول ہوگی۔ قربانی کے آداب کیا ہیں؟ صحیح طبرانی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جانور کے سامنے چاقو کو تیز نہ کرو، اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جانور کے گلے پر رکھ کر اس کو نہ رگڑو بلکہ جانور کو راحت پہنچاؤ۔ فاحسنوا الذبح، اچھے طریقے سے اس کو ذبح کرو، جانور کے پاس لانے سے پہلے اس کو تیز کر لو۔ فلیحد شفرتہ، عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جانور کے پاس چھری لانے سے پہلے اس کو تیز کر لیا کرو، کیونکہ جانور کو اس سے تکلیف نہ پہنچے، اور آدمی خود ذبح کرے یہ زیادہ افضل ہے، اور عورتیں بھی خود ذبح کر سکتی ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اپنی بیٹیوں کے ذریعے سے اس کو ذبح کروایا کرتے تھے، اور ذبح کرنے سے پہلے پانی پلانا یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ بہت سے قصاب، اگر ہم کہتے بھی ہیں تو قصاب کہہ دیتا ہے نہیں صاحب پانی پلا دو، پانی پلا دو، یہ حدیث میں ثابت نہیں ہے۔ صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 اونٹ ذبح کیے تھے، لیکن پانی پلانے کا عمل ثابت نہیں ہے۔ تو جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ قربان کرنے سے پہلے پانی پلانا سنت ہے، سنت نہیں ہے۔ آپ اس سے پہلے اسے جو کھلانا ہے کھلاؤ، جو پلانا ہے پلاؤ، کیونکہ آدمی کو اپنے جانور کو ساتھ انسیت بھی ہونی چاہیے، اس کو پہلے سے لائے، رکھے، کھلائے، پلائے، موٹا تازہ کرے، یہ اچھی بات ہے، لیکن عین قربانی سے پہلے پانی پلانا یہ ثابت نہیں ہے۔